औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। वीवर्स, आज 28 तारीख़ है और जुमेरात का दिन है और जुमेरात के दिन से बुध का दिन है और बुध के दिन से ये देखें कि मुराद एक पाकिस्तान का मज़ीद एक सियाह तरीन दिन है कि कुछ अरसे पहले 2016 में जब 2017 में ये डॉलर डकार इसाक डार जो था मुल्क से फ़रार हुआ था, तो उस वक़्त जनरल बाजवा साहब ने इसके बारे में कुछ बात की थी और वो बात ये की थी कि जनाब पाकिस्तान को मसनूई तरीके से डॉलरों की वो करने वाले और यानी कि मुस्तहकम रखने वाला मसनूई तरीके से, और जिसके आफ्टर शॉक बाद में आए। तो आपने देखा कि निगरान हुकूमत के दौर में क्या हुआ और फिर क्या हुआ, और इवन के मुस्लिम लीग नून के दौर में क्या हुआ जब ये डॉलर डकार इसाक डार जो था वो पाकिस्तान से बहाना करके मफरूर हुआ था वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के तैयारे में। तो फिर उसके बाद तवातर से मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर आर्मी चीफ़ और आर्मी के DGISPR जो थे उस वक़्त आसिफ गफूर साहब और मुख्तलिफ जो लोग थे वो डॉलर डकार इसाक डार के बारे में क्या क्या कहते रहे। आज वही डॉलर डकार इसाक डार पाकिस्तान का वज़ीर ख़जाना बना और वज़ीर ख़जाना बनने के बाद जो कौमी सलामती का इजलास पता नहीं हुआ कि नहीं हुआ, कल जो वो मुलतवी किया गया था वो सिर्फ इसलिए मुलतवी किया गया था कि उसमें डॉलर डकार इसाक डार भी बैठे। बहरहाल आज 4 बजे होना था, पता नहीं कि वो हुआ या नहीं हुआ, और इस टाइम जब मैं आपसे मुखातिब हूँ अगर वो हो रहा है तो मैं कुछ कह नहीं सकता। बहरहाल 4:30 बजे तक वो कोई मतलब कोई भी वो हुआ ना, शुरू नहीं हुआ था। तो आज वही आर्मी चीफ साहब जो हैं वो डॉलर डकार इसाक डार के सामने बैठेंगे, शायद उसको सलूट भी करेंगे। तो मैं वही वाली बात करूँगा कि एक शख्स ने एक बहुत बड़े इदारे को किस तरह उस शख्स ने लुटिया डबोई है कि आप सोच नहीं सकते। उसी शख्स का ये सारा किया गया हुआ है, नज़र ना आने वाली मिस्टर X मिस्टर Y मिस्टर Z, खलाई मखलूक भी इनको कहते थे यही नून लीग वाले, और हम तो सीधी बात बताते हैं हाजी साहब। तो हाजी साहब ने जिस तरह पूरे इदारे की तजलील की और पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की तजलील की, यानी कि सिर्फ हुक्मरान बनने के लिए, हुकूमत करने के लिए, वज़ीर ख़जाना बनने के लिए वो शख्स ठीक है, और नैब में पेशी के लिए, एहतसाब अदालत में पेशी के लिए, किसी भी अदालत में पेशी के लिए वो शख्स को इजाज़त ही डॉक्टर नहीं दे रहा था। पाकिस्तान एयरफोर्स का तैयारा उसके अंदर इस्तेमाल हुआ, वो तो खैर प्राइम मिनिस्टर का होता है, लेकिन मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के अंदर से जो पाकिस्तान एयरफोर्स की जो एक रिवायत थी जिसने राशिद मिनाज जैसे पायलट को जन्म दिया था, मेरा ख्याल है वो रिवायत भी दम तोड़ गई है। चले जी, इसाक डार को आप प्राइम मिनिस्टर के तैयारे के अंदर किस उससे लेकर आए मुझे ज़रा ये बताएं। ना वो सेनेटर का उसने हलफ उठाया हुआ था, ना वो MNA, ना वो MPA, ना वो कुछ, और उसके बेटे किस लिए आए। तो ये पाकिस्तान के अंदर जो इस टाइम गंगा उल्टी बह रही है, बहरहाल आवाम को इस पर सोचना चाहिए और आवाम को इसको देखना चाहिए, क्योंकि अदालतें हमारी सो चुकी हैं। हमारी अदालतें सिर्फ वही अदालतें हैं जो किसी के हुक्म के इंतज़ार के अंदर फ़ोन के ऊपर अपने फैसले सुनाती हैं। क्या खूब आज फेसबुक के ऊपर किसी शख्स ने लिखा कि अगर हमारे मुल्क में अंग्रेज़ों की हुकूमत होती तो शायद हर गली और हर मोहल्ले में शराब की दुकान ज़रूर खुली होती, फ़रोख्त हो रही होती, लेकिन जज आज फ़रोख्त ना हो रहे होते जिस तरह अब ये लूट से लगी हुई है, और जज साहिबान फ़रोख्त हो रहे हैं। यानी कि मुझे बताएं कि एहतसाब अदालत ने एक रात के अंदर, एक दिन के अंदर कैसे इसाक डार के ऊपर से सारे चार्ज ख़त्म किए। ना वो अदालत में पेश हुआ, ना वो कुछ हुआ, ना उसने सरेंडर किया, और तमाम के तमाम केसेस जो थे वो रिवर्स हो गए। ऑडियो लीक्स के हवाले से बताऊं कि इमरान खान साहब की एक ऑडियो लीक हुई, लेकिन फिर वही वाली बात है कि वो लोग इतने ज़्यादा जिसे कहते हैं समझदार हो चुके हैं कि वो चीज़ें समझने लगे। एक तो उसको टोटे जोड़कर बनाया गया, लेकिन उसमें गलती खुद ही कर गए। वो तो ये सीधी, अगर उस ऑडियो अगर वो सच्ची भी है, चले जी मान लेते हैं सच्ची है, उस ऑडियो के अंदर कौन सी बात ये की गई है कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात जनाब हम इंडिया के नीचे लेट जाएं, हम अमेरिका के। उसमें तो सीधा उन्होंने कहा कि जी ये साइफर के मुताबिक जो है, साइफर जो है, ये जो ख़त हैगा इसकी तहकीकात होनी चाहिए,
اور تحقیقات کس طریقے سے ہونی چاہیے کہ اس کے اندر دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے، اس میں کوئی عدالتی وہ نہ ہو، مطلب حکومتی نمائندہ نہ ہو، نہ اس کے اندر حسب اختلاف کا ہو، عدالت اس کی تحقیقات کرا لے۔ شہباز شریف سائفر کی تحقیقات کبھی بھی نہیں کرے گا اور نہ یہ عدالتیں کریں گی، یہ آپ یاد رکھیے گا، اس لیے کہ ان تمام کی داڑھیوں میں تنکا ہے۔ مہنگائی اپنے عروج کے اوپر ہے، مصنوعی طریقے سے پہلے مارکیٹ سے ڈالر اٹھایا گیا اور ڈالر اٹھا کے ڈالر کو اتنا مہنگا کیا گیا، اور اس کے بعد اسحاق ڈار جب آیا تو یہ نہیں کہ ایک پری پلان کس طریقے سے یہ جال بچھاتے ہیں یہ دیکھ لیں، اور اس کے اندر عوام کا ترا نکل گیا۔ آٹا اس ٹائم مارکیٹ سے غائب ہے، دوسری چیزیں مہنگی ہیں، پیٹرول کی قیمت جو ہے 250 روپے پہ لے جا کے اب یہ کم کریں گے 10 یا 15 روپے یا 20 روپے تو جناب بلے بلے ہو جائے گی۔ وہ جو صحافی فوت ہو چکے ہیں جو 150 روپے پیٹرول کے اوپر عمران خان کی حکومت کو برا بلا کہتے تھے، وہ فوت ہو چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، اب وہ دوبارہ زندہ ہو جائیں گے، ان کی باقیات زندہ ہو جائیں گی اور وہ جناب انقلابیں ملائیں گی کہ جناب یہ دیکھیں کیسا انقلاب آ رہا ہے پاکستان کے اندر۔ اس کے اندر ایک چھوٹی سی بات آپ کو ایک اور بھی بتاؤں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سرکاری ملازمین جو تھے انہوں نے کچھ عرصے پہلے عمران خان کی حکومت کے اندر ایک احتجاج کیا تھا تنخواہیں بڑھانے کے اندر، جس کے اندر باجوہ نام آ رہا تھا، کلرک آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کا وہ چشمہ لگائے ہوئے وہ جو تھا، آج کل وہ میرا خیال ہے وہ بھی فوت ہو چکا ہے۔ یعنی کہ غداروں کی ایک لمبی لسٹ کے اندر ان لوگوں کے نام شامل ہونے چاہیے۔ یعنی کہ 150 روپے پیٹرول کے اوپر وہ جو شخص تھا وہ باہر آ گیا تھا، اپنی تنخواہیں بڑھوا لی، پینشنروں کا کوئی خیال نہیں رکھا، دوسرے طبقے کا نہیں، لیکن اپنی تنخواہیں بڑھوا لی 35%۔ آج جو ہے وہ کس طریقے سے سویا ہوا ہے اور کہیں ڈائیو پہ چلا گیا ہے، کیونکہ نون لیگ کی حکومت کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے ہی ایسے لوگوں کو خرید لیتے ہیں کہ باقی جائیں باڑ میں، تم یہ پیسے پکڑو اور خاموش ہو جاؤ۔ اور وہ باجوہ جو ہے، میں نے جو میری اطلاعات ہیں اور جو مجھے خبر ملی ہے اس کے تحت اس کو تقریباً 3 کروڑ روپے سے زیادہ جو ہے اس کو دیے گئے ہیں کہ اس چیز کے اوپر آپ نے کوئی احتجاج وغیرہ نہیں کرنا ہے۔ عوام چیخیں گے کہ نچلا طبقہ بہت چیخے گا کہ ہماری تنخواہیں مہنگائی کے حساب سے دوبارہ یہ وہ، لیکن آپ نے کچھ نہیں کرنا۔ تو بکتے ہیں یہاں پہ، ہر چیز بکتی ہے، صرف پرائز لگنی چاہیے، اور پرائز جو ہے وہ اس کے حساب سے لگنی چاہیے۔ جج کتنے میں بکتا ہے، چیف جسٹس کتنے میں بکتا ہے، چیف جسٹس کہہ رہا ہوں مطلب بڑا جج کتنے میں بکتا ہے، چھوٹا جج کتنے میں بکتا ہے، پولیس کتنے میں بکتی ہے، ایس ایچ او کتنے میں بکتا ہے، ایس پی کتنے میں بکتا ہے۔ لیکن یہ جو ریزیوم چینج آپریشن کا جو ماسٹر مائنڈ تھا، خدا جانے وہ کتنے کے اندر بکا کہ اس نے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو جو انہوں نے زہر کی گولی کھلائی ہے، اور جو پاکستان کے 22 کروڑ عوام جس میں ابھی تک تڑپ رہے ہیں، ان لوگوں کا کوئی یعنی کہ جسے کہتے ہیں کہ نہ کوئی پوچھنے والا۔ آئے کس لیے تھے؟ مہنگائی کم کرنے کے لیے۔ وہ جو ہجڑا ہے جو آج کل یورپ کے چکر لگا رہا ہے وہ بھی آیا تھا مہنگائی کے لیے، مولانا فضل الرحمان دین فروش مولوی وہ بھی آیا تھا۔ اب ان تمام کو سکون ہے کیونکہ اب اسلام بھی محفوظ ہو گیا، مولانا فضل الرحمان والا، اور وہ جو ہجڑا ہے اس کے کاغذوں کے اندر وہ دنیا کی سیریں کر رہا ہے، بس ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہے کہ مہنگائی کم کرنے کے لیے آئے تھے، اور کم کیا کیا؟ اپنے کیسز، نیب کیسز، اپنے ایف آئی اے کے کیسز سارے بند کرا کے این آر او 2 لے لیا، اور دیا کس نے؟ حاجی صاحب نے۔ کیونکہ حاجی صاحب وہی والی پھر میں بات کروں گا کہ اگر کتا نیوٹرل ہو جائے یا چوکیدار نیوٹرل ہو جائے تو کیا وہ گھر میں آگے چوروں کو آنے دے؟ میں کتے کی مثال دے رہا ہوں کہ کتا اتنا وفادار جانور ہے۔ ہاں، ادھر ایک اور بھی بات بتاؤں، ایک فلاسفر سے کسی نے پوچھا انسان اور کتے میں کیا فرق ہے، تو اس نے کہا بہت ہی سمپل ہے، اور وہ سمپل یہ ہے کہ انسان کتا نہیں بن سکتا۔ اس نے کہا یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس نے کہا اس لیے کہ انسان کتا وفادار ہوتا ہے اور انسان کا آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو حاجی صاحب نے جو وفاداری نبھائی ہے ملک کے ساتھ، وہ کسی غداری سے کم نہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں دیکھنے اور سننے والوں کو۔ اللہ حافظ، اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد۔